सुलह हुदैबिया का एक पॉइंट ये था कि 10 साल तक मुसलमानों और काफिरों के दरमियान कोई लड़ाई नहीं होगी। इससे मुसलमानों को थोड़ा टाइम मिला और उन्होंने रिलैक्स होकर इस्लाम की दावत देना शुरू की। इस्लाम कबूल करने के बाद सहाबा की जिंदगी बाकी अरबियों से बिल्कुल अलग हो चुकी थी, जिससे अरब के लोग बहुत इम्प्रेस होते थे और आहिस्ता आहिस्ता बहुत सारे लोग इस्लाम की दावत कबूल करने लगे। इन सब में मक्का के दो बहुत इंपॉर्टेंट लोग खालिद बिन वलीद और अमर बिन आस भी थे। और खालिद बिन वलीद के लिए तो इस्लाम कबूल करना बहुत मुश्किल था, क्योंकि कुरान में वलीद बिन मुगीरा, जो खालिद बिन वलीद के वालिद थे, उनके बारे में बहुत सख्त वर्ड्स यूज किए गए थे। और अरब में खानदान और स्पेशली बाप की इज्जत सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती थी। लेकिन फिर भी खालिद बिन वलीद ने अपने वालिद और पूरे खानदान के खिलाफ जाकर इस्लाम कबूल कर लिया। आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम फैलता गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एम्बेसडर रोमन एम्पायर की तरफ भेजा। लेकिन इस एम्बेसडर को गस्सानी किंगडम ने बहुत ही बुरी तरह कत्ल कर दिया। ये गस्सानी किंगडम अरब और रोमन एम्पायर के बिल्कुल बीच में था और ये गस्सानी किंगडम रोमन एम्पायर का एक वेसल स्टेट था। वेसल स्टेट मतलब एक पपेट स्टेट। गस्सानी किंगडम का एम्बेसडर को मारना जंग के ऐलान जैसे था। और सिर्फ उस जमाने में नहीं, बल्कि आज भी यूएन चार्टर्स में एम्बेसडर को मारना सबसे बड़े क्राइम्स में से एक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला तो उन्होंने फौरन 3000 लोगों की फौज जमा की और रोमन एम्पायर पर हमले का फैसला किया। ये फौज मुसलमानों की सबसे बड़ी फौज थी। इससे पहले मुसलमानों ने इतनी बड़ी फौज कभी जमा नहीं की थी। रोमन एम्पायर इससे कुछ ही अरसा पहले पर्शियन एम्पायर से एक बहुत खतरनाक जंग जीत चुकी थी। रोमन और पर्शियन एम्पायर उस जमाने के दो बड़े सुपर पावर्स थे, जिस तरह आज अमेरिका और चाइना है। और इस जंग में कौन जीतेगा ये कुरान ने इस जंग के खत्म होने से पहले ही बता दिया था। ये भी बहुत जबरदस्त स्टोरी है, तो सब्सक्राइब। ये रोमन एम्पायर का पीक दौर था। इससे पहले अरबों ने रोमन एम्पायर पर कभी भी हमला नहीं किया था और रोमन एम्पायर से जंग करना बिल्कुल सुसाइड समझा जाता था। जब अरबों को पता चला कि सिर्फ 3000 मुसलमान रोमन एम्पायर पर हमला कर रहे हैं, तो उन्होंने बहुत मजाक उड़ाया और कहा कि इन 3000 में से एक भी बंदा जिंदा बचकर वापस नहीं आएगा और रोमन एम्पायर इसके बाद मदीना पर हमला करके मुसलमानों को खत्म कर देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फौज का लीडर ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को बनाया। इस्लाम से पहले ज़ैद बिन हारिसा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा माना जाता था और बाकी फौज को बताया कि अगर ज़ैद बिन हारिसा शहीद हो जाए तो तुम्हारा नेक्स्ट लीडर जाफर बिन अबी तालिब होगा, जो हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के भाई थे। और अगर जाफर भी शहीद हो जाए तो तुम्हारा लीडर अब्दुल्ला बिन रवाहा होगा। और इन्हें कहा उस जगह पर जाओ जहां इन्होंने हमारे एम्बेसडर को शहीद किया था और इन्हें इस्लाम की दावत दो। अगर ये लोग इस्लाम कबूल ना करें, सिर्फ और सिर्फ तब इनसे लड़ाई करना। और हाँ, किसी बच्चे, बूढ़े या औरत को अंडर एनी सर्कमस्टांसेस नुकसान नहीं पहुंचाना और दरख्तों को भी नहीं काटना। ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु 3000 फौज लेकर रवाना हुए तो रास्ते में उन्हें पता चला कि रोमन्स 2 लाख फौज लेकर मुसलमानों की तरफ आ रहे हैं। 2 लाख 3000 वर्सेस 2 लाख। इस एनिमेशन को देखें, इससे थोड़ा अंदाजा होगा कि इन दो फौजों में कितना बड़ा डिफरेंस था। ये है एग्जैक्टली 3000 लोगों की फौज और इसके सामने ये है 2 लाख लोगों की फौज। अब कुछ वेस्टर्न हिस्टोरियंस कहते हैं कि ये 2 लाख नहीं बल्कि इससे कम थे, लेकिन सब ये बात मानते हैं कि रोमन्स मुसलमानों से बहुत ज्यादा थे। मुसलमानों के एक ग्रुप ने सोचा कि हमें मदीना से और फौज का इंतजार करना चाहिए, लेकिन मुसलमानों के तीसरे जनरल अब्दुल्ला बिन रवाहा ने कहा कि हम जंग या जीतेंगे और या शहीद होंगे, जंग छोड़ के जाने वाला कोई ऑप्शन नहीं है। तो यहां मुसलमानों ने एक जबरदस्त प्लान बनाया। वो इस जगह को छोड़कर जहां पहले लड़ाई होनी थी पीछे हटे और मुद्दा के 2 पहाड़ों के दरमियान रुके। अब इसका क्या फायदा था? फायदा ये था कि अगर ये 2 पहाड़ ना होते और मुसलमान 2 लाख रोमन्स पर हमला करते तो रोमन्स मुसलमानों को चारों तरफ से घेर कर खत्म कर सकते थे। लेकिन इन 2 पहाड़ों की वजह से रोमन फौज ज्यादा स्ट्रेच नहीं हो सकती थी, तो लड़ाई में इनके ज्यादा नंबर्स होने का इतना फायदा ना होता। दोनों फौजों ने हमला किया और लड़ाई शुरू हुई। ज़ैद बिन हारिसा ने मुसलमानों की फौज का झंडा उठाया और बहुत फियर्स लड़ाई की, लेकिन वो शहीद हो गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऑर्डर के मुताबिक मुसलमानों के दूसरे जनरल जाफर बिन अबी तालिब ने झंडा उठाया और लड़ने लगे। लेकिन जिस हाथ में उन्होंने झंडा पकड़ा था वो हाथ कट गया
تو انہوں نے دوسرے ہاتھ سے جھنڈا اٹھایا، لیکن دوسرا ہاتھ بھی کٹ گیا اور جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے۔ جنگ کے بعد ان کے جسم پر تلوار کے 50 نشان ملے اور ان 50 میں سے ایک بھی پیٹھ پر نہیں تھا، سارے کے سارے فرنٹ پر لگے تھے۔ تو اب آرڈر کے مطابق عبداللہ بن رواحہ نئے جنرل بنے اور بہت سخت لڑائی کے بعد وہ بھی شہید ہو گئے۔ پھر ایک مسلمان نے جھنڈا اٹھایا اور زور زور سے سب کو کہنے لگا کہ جلدی آپس میں ایک لیڈر چوز کرو ورنہ ہماری پوری فوج بکھر جائے گی۔ یہ جنگ مدینہ سے 1000 کلومیٹر دور متا میں ہو رہی تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ کے بارے میں مدینہ میں مسلمانوں کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ سب سے پہلے زید نے جھنڈا اٹھایا اور وہ شہید کر دیے گئے۔ اس کے بعد جعفر نے جھنڈا اٹھایا اور وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ اس کے بعد عبداللہ بن رواحہ نے جھنڈا اٹھایا اور وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ اس کے بعد مسلمانوں نے سیف اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار کو اپنا لیڈر بنا لیا ہے۔ اس فوج میں اب تک خالد بن ولید ایک عام سپاہی کی طرح لڑ رہے تھے اور لڑتے لڑتے 9 تلواریں توڑ چکے تھے اور یہ مسلمانوں کی طرف سے ان کی پہلی جنگ تھی۔ تو ساروں نے یونانیمسلی وداؤٹ اینی ڈاؤٹ خالد بن ولید کو جنگ کے درمیان ہی اپنا لیڈر اور جنرل بنایا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا تھا کہ رومنز کو اس جنگ میں ہرانا امپاسبل ہے، لیکن اگر وہ یہ جنگ چھوڑ کر چلے گئے تو رومنز مسلمانوں کو کمزور سمجھ کر مدینہ پر بھی حملہ کر سکتے ہیں۔ تو اب مسلمانوں کو ایک ایسی گیم کھیلنی تھی کہ مسلمان واپس بھی چلے جائے اور رومنز انہیں کمزور سمجھ کر ان پر حملہ بھی نہ کریں۔ تو اس رات خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فوج کو ری شفل کیا، مطلب رائٹ والوں کو لیفٹ اور پیچھے والوں کو آگے کیا۔ اگلے دن جب جنگ شروع ہوئی تو پہاڑوں سے دھواں اٹھنے لگا اور کچھ ڈرمز کی آوازیں آنا شروع ہوئی۔ تو رومنز کو لگا کہ مسلمانوں کی مدد کے لیے مدینہ سے ایک بہت بڑی فوج پہنچ گئی ہے اور آہستہ آہستہ مسلمانوں کی فوج بہت ہی آرگنائزڈ اور پلانڈ طریقے سے جنگ سے پیچھے ہٹنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ مسلمان چاہتے ہیں کہ رومنز ان کا پیچھا کریں اور وہ ان کو ٹریپ کر دیں۔ رومنز نے سوچا کہ مسلمان ہمارے ساتھ بہت بڑی گیم کھیل رہے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کا پیچھا کریں اور یہ اوپن ڈیزرٹ میں اپنی بڑی فوج کے ساتھ ہمیں ختم کر دیں۔ تو رومنز نے یہ سب دیکھ کر مسلمانوں کا پیچھا نہیں کیا اور مسلمانوں کی فوج آہستہ آہستہ وہاں سے پیچھے ہٹ کر مدینہ پہنچ گئی اور مسلمانوں کی فوج کو رومنز کے مقابلے میں بہت کم نقصان ہوا۔ مدینہ والوں نے سوچا کہیں یہ لوگ جنگ سے بھاگ کر تو نہیں آئے، تو انہوں نے اس فوج کو بہت ہی برا بھلا کہا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ بھاگ کر نہیں آئے، یہ ہماری مدد لینے کے لیے آئے ہیں اور بہت جلد ہم روم پر دوبارہ حملہ کریں گے۔ یہ جنگ تو رومنز اور مسلمانوں کے درمیان تھی، لیکن پورا عرب اس لڑائی کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا، کیونکہ پہلی بار عرب نے مائٹی رومن ایمپائر کی طاقت کو چیلنج کیا تھا۔ تو جب انہوں نے دیکھا کہ 2 لاکھ فوج سے لڑنے کے لیے صرف 3000 لوگ گئے اور ٹھیک ٹھاک واپس بھی آ گئے، تو یہ عرب کی تاریخ میں بہت ہی امپاسبل کام ہوا تھا، جس سے باقی عرب کے دلوں میں مسلمانوں کے لیے بہت عزت پیدا ہوئی اور عرب کے وہ قبیلے جو ہر جنگ میں خندق، بدر، احد میں مسلمانوں کے ہمیشہ خلاف ہوتے تھے، جنگ متا کے بعد اسلام کی طرف آنے لگے اور مدینہ کی یہ چھوٹی سی ریاست آہستہ آہستہ ہر طرف پھیلنے لگی۔ اب یہاں کچھ ہسٹورینز کہتے ہیں کہ رومنز اتنی چھوٹی فوج سے جنگ صرف اس لیے ہارے کیونکہ رومن ایمپائر کچھ سال پہلے پرشین ایمپائر سے جنگ کے بعد بہت کمزور ہو چکی تھی۔ اس جنگ میں پرشین ایمپائر نے رومن ایمپائر کو بالکل تباہ و برباد کر دیا تھا، لیکن اسی ٹائم قرآن کے سورہ روم میں کہا گیا تھا کہ یہ جنگ پرشینز نہیں رومنز جیتیں گے، اور یہ بھی بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہے۔ سبسکرائب